जी बेटे, तो हमने जो पीछे देखा है वो इद्दत के बारे में ऐसे ही थी, जो थी वो 4 माह 10 दिन, क्योंकि अब देखें जब एक दफ़ा मतलब औरत को तलाक हुई है, मे भी अभी उसको मतलब जो पिछले उसका हैज़ आया उसके 10 दिन गुजरे हों, तो अब अगला हैज़ आने में उसको 20 दिन और लगेंगे, फिर उससे अगला हैज़, फिर उससे अगला हैज़, मतलब 3 हैज़ उसको आए तो फिर मतलब उसके बाद वो अगली शादी कर सकती है, इससे पहले नहीं। और ये क्यों कहा गया है कि देखिए कि जब आपको पता है जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो शुरू के 2-3 महीने जब बच्चा माँ के पेट में आता है ना, जब बच्चे में एक लड़की प्रेग्नेंट होती है तो फिर उसको मेंसेस नहीं आते, ठीक है? तो 2-3 माह तक होता है, कभी समझ नहीं लगती। तो इस वजह से ये कहा जा रहा है कि 2-3 माह, जो 4 माह वो 3 हैज़ रुके रखे, ताकि अगर वो प्रेग्नेंट हो तो पता लग जाए कि ये जो बच्चा है ये किसका है, ठीक है? ये पहले खामन का है। और जब फिर अगर बच्चा है उसके पेट में तो फिर उसकी इद्दत क्या बताई गई है कि जब तक बच्चा दुनिया में नहीं आता तब तक उस औरत की इद्दत है वो निकाह नहीं कर सकती, ठीक है? तो बाकी तो आपको होप से समझ आ गई होगी। फिर भी अगर कहीं भी कंफ्यूज, आपको कोई भी चीज़ कंफ्यूज कर रही हो तो उसको पूछना है, लाजमी पूछना है, ठीक है? सोचते नहीं रहना या उसको अपने दिमाग पे सवार नहीं करना, जो भी बात ना समझ आए उसको बिला झिझक आपने मुझसे पूछना है, ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं। वला और ना यहिल्लु जायज़ है लहुन्ना उनके लिए आइन के यकतुम ना छुपाएं माँ जो खला का पैदा किया अल्लाह ने फ़ी में अरहा मिहिन्ना उनके रहमों में, इन अगर कुंजू मिन्ना वो ईमान रखती हूँ बिल्लाहि अल्लाह पर वल यौमिल आखिरति और रोज़े क़यामत पर। और जायज़ नहीं उनके लिए कि छुपाएं जो पैदा किया है अल्लाह ने उनके रहमों में, अगर वो ईमान रखती हूँ अल्लाह पर और रोज़े क़यामत पर। मतलब जो अल्लाह ताला ने उनके पेट में अगर बच्चा पैदा किया है तो फिर औरतों के लिए जायज़ नहीं है कि वो इस चीज़ को छुपाएं। वबउलतुहुन्ना और उनके खामंद हक़ ज़्यादा हकदार बिरद्दिहिन्ना उनको लौटाने के फी ज़ालिका इस मुद्दत में, इन अगर अरादू वो इरादा कर लें इस्लाहन इस्लाह का, और उनके खामंद अगर वो जी और उनके खामंद इस मुद्दत में उनको वापस लेने के ज़्यादा हकदार हैं अगर वो सुलह का इरादा कर लें। मतलब मर्द को ये हक है कि वो औरत को अगर इद्दत के दौरान चाहे तो वापस बुला सकता है, लेकिन शर्त क्या है कि उसने 2 तलाक़ें दी हों, 3 तलाक़ें ना दी हों। वलहुन्ना और उनके लिए मिस्लु ऐसे ही अल्लज़ी जो अलैहिन्ना इन पर बिलमारूफ़ी दस्तूर के मुताबिक, वलिर्रिजाली और मर्दों को अलैहिन्ना इन पर दराजातिन फजीलत है, वल्लाहु और अल्लाह ताला अज़ीज़ुन इज़्ज़त वाला हकीम और हिकमत वाला है। और दस्तूर के मुताबिक औरतों के लिए भी वैसे ही हकूक़ हैं जैसे मर्दों के हकूक़ उन पर हैं। यहाँ तक एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि औरतों के हकूक़ भी मर्दों पर उसी तरह हैं जैसे मर्दों को औरतों पर दिए गए तो औरतों को मर्दों पर भी हकूक़ दिए गए हैं। इसकी देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन कि जिस तरह बीवियों पर शोहरों के हकूक़ हैं इसी तरह शोहरों पर भी बीवियों के हकूक़ लाजम हैं। हर फरीक एक दूसरे के हकूक़ का एहतराम करे, खामद उसने सलूक से आगे बढ़े और बीवी अतात में पेशकदमी करे। अलबत्ता मर्दों को औरतों पर फजीलत है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मर्द अपनी फजीलत का गलत इस्तेमाल करे, बल्कि कुरान ने उसे मतलबा कर दिया है। उसे पहले डरा दिया, उसे बता दिया कि अल्लाह ताला बहुत गालिब और हिकमत वाला है, अगर तूने अपनी बीवी पर ज्यादती की तो अल्लाह ताला की सजा से तुझे कौन बचाएगा। वल्लाहु अल्लाह ताला अजीजुन हकीम बहुत हिकमत वाला है। नेक्स्ट देखते हैं। अत्तलाकु तलाक मर्रतानी 2 बार है, तलाक 2 बार है, बिमारूफिन भलाई के साथ, औ या तस्रीहुन छोड़ देना भी ईसानी एहसान के साथ। तलाक 2 बार है, फिर या तो भलाई के साथ रोक लेना है या उसने सलूक के साथ छोड़ देना है। इस चीज़ की एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि ज़माना जाहिलियत में तलाक और रुजू की कोई हद मुकर्रर ना थी। मतलब ना तो तलाक की कोई हद थी और ना ही मतलब कब बंदा अपनी बीवी से दोबारा रुजू कर सकता है। रुजू मतलब दोबारा अपनी बीवी को लौटाना, वापस बुलाना, राज़ी करना, इस चीज़ की कोई हद नहीं थी। तो जिस औरत से उसका शौहर नाराज हो जाता वो उसको बार बार तलाक देता और इद्दत गुजरने से पहले रुजू कर लेता। मतलब बार बार तलाक नहीं देता था और फिर रुजू भी कर लेता था, वापस उसको अपने पास भी बुला लेता था। इस तरह ना ऐसे बसाता और ना आज़ाद करता। मतलब वो जो मर्द था वो क्या करता था, तलाक देता था फिर बुला लेता था, तलाक देता था फिर बुला लेता था। तो ऐसे तो ना तो औरत आज़ाद थी और ना ही वो निकाह में थी। कुरान मजीद ने इस जुल्म का रास्ता बंद कर दिया और खामन के हक तलाक को 3 बार तक महदूद कर दिया। एक बार तलाक देने के बाद भी और दूसरी बार तलाक देने के बाद भी अपनी बीवी से रुजू कर सकता है। मतलब मर्द अगर 2 तलाकें दे तो वो दोबारा अपनी बीवी को अपने पास बुला सकता है। खामन को अपने फासले पर नजरसानी करने के लिए ये काफी वक्त है, लेकिन अगर तीसरी बार भी तलाक दे दी तो ये इस चीज की दलील है कि वो इस औरत को किसी कीमत पर अपने साथ रखने के लिए तैयार नहीं है, लिहाजा अब इसे रुजू करने की इजाजत नहीं है। इस नाजुक मौके पर भी कुरान मजीद खामन को हदायत करता है कि वो आखिरी तलाक देते वक्त उसने सलूक का मुजाहरा करे और अगर फारिग कर ही दिया है तो चीज़ें उसने आज तक अपनी बीवी को मेहर या हदिया के तौर पर दी थी वो वापस ना ले, बल्कि हो सके तो मजीद कुछ खिदमत करके उसकी दिलजोई करे। मतलब देखे ना कि इस्लाम कितना दीन है कि अगर मर्द औरत को तलाक दे रहा है तो फिर मर्द को ये हुक्म दिया जा रहा है कि वो उसने सलूक से आराम से उसको तलाक दे। अगर उसने तलाक देनी है उसने अपने साथ नहीं रखना। और पहली तो बात है कि 2 तलाकें दें, ठीक है, ताकि जो 4 माह 10 इद्दत का जो टाइम है उसके दौरान अगर मर्द दोबारा रुजू करना चाहे तो रुजू कर ले। लेकिन अगर उसने 3 तलाकें दी हैं और 3 तलाकें ही उसने देनी है तो फिर एक तो इसने जो कुछ औरत को ताइफ नहीं है कोई तोहफे दिए हैं तो उससे वापस ना ले, और दूसरी बात कि औरत को कुछ हो सके तो उसको दे और उसके साथ हुस्ने सलूक से मतलब उसके साथ अपना सलूक जो है वो अच्छा रखे। वला और नहीं यहिल्लु जायज़ लकुम तुम्हारे लिए अन के याखुज़ू लो तुम मिम्मा इससे जो आ ते तुमुहुन्ना तुमने दिया है उन्हें, शैयन कुछ भी, इल्ला बजुज़ अन के यखाफा दोनों को अंदेशा हो अल्लाह के ना युकीमा कायम रख सकेंगे हदूदुल्लाहि अल्लाह की हदें, फ़इन्ना
پھر اگر خف تمہیں خوف ہو اللہ یقیما کہ وہ دونوں قائم نہ رکھ سکیں گے حدود اللہ اللہ کی حدود فلا جناح تو کوئی حرج نہیں علیہما ان پر فی میں اس میں جو افتدت وہ فدیہ دے بھی ہی اس کے ساتھ، اور تمہارے لیے اس سے کچھ بھی لینا جائز نہیں ہے جو تم انہیں دے چکے ہو، مگر جب دونوں کو یہ اندیشہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے۔ پھر اگر تمہیں خوف ہو کہ وہ دونوں اللہ تعالیٰ کی حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے، ان پر کوئی حرج نہیں کہ عورت کچھ فدیہ دے کر علیحدگی حاصل کر لے۔ یہاں تک ایکسپلینیشن دیکھ لیتے ہیں کہ اگر کوئی خامد عورت کو تنگ کرے اور طلاق بھی نہ دے، یا عورت کو خامد سے ایسی نفرت ہو گئی ہے کہ اب صلح کی کوئی امید نہیں بلکہ حدود اللہ قائم نہ رکھ سکنے کا اندیشہ ہے، تو عورت اس خامد سے علیحدگی حاصل کر سکتی ہے۔ اور اس طلاق کو فقہ کی اصطلاح میں خلا کہا جاتا ہے، یعنی عورت حاکم وقت کے پاس خلا کا مطالبہ کرے، حاکم وقت پہلے صلح کی کوشش کرے اور ناکامی کی صورت میں حاکم عورت سے مہر لے کر خامد کو واپس کر دے اور ان کے درمیان تفریق کر دے، مطلب علیحدگی کر دے۔ اس خلا والی عورت طلاق میں مرد کو رجوع کا اختیار نہیں ہے، کیونکہ عورت نے معاوضہ دے کر اس کو طلاق حاصل کیا ہے۔ ہاں اگر یہی مرد عورت خوشی سے دوبارہ نکاح کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سمجھ آئی کہ جو عورت خلا، یہ بھی حق عورت کو حاصل ہے کہ اگر مرد تنگ کر رہا ہے تو وہ خلا لے سکتی ہے، لیکن اگر عورت خلا لے لے تو پھر مرد اس سے رجوع نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ جیسے مرد کا ہے کہ اس نے 2 طلاقیں دی ہیں تو تیسری میں وہ رجوع کر سکتا ہے، تو عورت کوئی پھر جب اگر عورت خلا مانگ رہی ہے، عورت نے خلا لیا تو پھر مرد اس سے رجوع نہیں کر سکتا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں تل کا یہ تل کا یہ حدود اللہ اللہ کی حدیں فلا سنا تعدا دوہا، اس سے آگے بڑھو ومن اور جو یتعدی بڑھتا ہے حدود اللہ اللہ کی حدود سے فاولئک سو وہ ہم ہیں الظالمون ظالم، یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں سو ان سے تجاوز نہ کرو، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز کریں وہی ظالم ہیں۔ مطلب اب کسی مرد نے اگر 3 طلاقیں دے دی ہیں اور بعد میں وہ کہتا ہے نہیں میں نے 2 طلاقیں دی ہیں اور وہ عورت سے رجوع کر لیتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو کیا کر رہا ہے، کراس کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو لمٹ دی ہے اس کو کراس کر رہا ہے۔ تو اگر کوئی بندہ ایسا کرے گا تو وہی ظالم ہے، اور اللہ تعالیٰ کی پھر جو حد کو تجاوز کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی حدود کو توڑتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی سخت عذاب دینے والا ہے۔ فَإِنَّ پھر اگر طلاقہ وہ طلاق دے اسے فلا تحل تو وہ حلال نہ ہوگی لہو اس کے لیے من بعد اس کے بعد حتیٰ یہاں تک کہ تنکیہ نکاح کرے زوجن خامن غیرہ اس کے علاوہ۔ پھر اگر وہ اپنی بیوی کو تیسری طلاق دے دے تو وہ اس پر حلال نہیں ہوگی یہاں تک کہ وہ کسی اور خامن کے ساتھ نکاح کرے۔ یہ مسئلہ ایسے ہے کہ مطلب 3 طلاقیں دے دی ہیں نا، تو اب اس کا نکاح دوسری بیوی کے ساتھ، جو جس نے اس کو طلاق دیا نا مرد نے جس بیوی کو، اس کے ساتھ اب وہ رجوع نہیں کر سکتا، اس کو اپنے پاس نہیں بلا سکتا۔ لیکن ایک صورت ہوتی ہے کہ اب عورت پہلے کسی اور مرد سے نکاح کرے، پھر اس کو اس مرد سے طلاق ہو، تو اب وہ دوبارہ جو ہے نا اپنے پہلے خامن سے اس کا نکاح جائز ہو جاتا ہے۔ اس کی ایکسپلینیشن ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ اس طلاق سے تیسری طلاق مراد ہے، یعنی تیسری طلاق کے بعد خامن اب نہ رجوع کر سکتا ہے اور نہ نکاح، البتہ یہ عورت کسی اور سے نکاح کر لے، دوسرے خامن کے ساتھ وقت گزارے اور جمع بھی کرے، اور دوسرا خامن اپنی مرضی سے اسے طلاق دے دے یا فوت ہو جائے، تو اس کے بعد زوج اول سے اس کا نکاح جائز ہوگا، مطلب جو پہلا اس کا خامن ہے اس کے ساتھ نکاح جائز ہوگا، بشرط انہیں یہ گمان غالب ہو کہ آئندہ زوجیت کے شرعی حقوق پورے کر سکیں گے۔ لیکن اگر کوئی شخص اپنی متعلقہ بیوی کو اپنے لیے حلال کرنے کی خاطر کسی سے اس کی شرط پر نکاح کرائے کہ وہ اسے طلاق دے گا، تو یہ سراسر ناجائز فعل ہے، کوئی غیرت مند انسان اس کو گوارا نہیں کر سکتا۔ مطلب جو اب عورت کا کسی اور مرد سے نکاح ہوا ہے تو پھر اس کا پہلے شوہر کے ساتھ نکاح جائز ہوگا، لیکن تب اگر کہ یہ ارادتاً نہ کیا جائے، مطلب اس کا جب عورت کا دوسری شادی ہوئی ہے تو یا تو اس کا شوہر فوت ہو گیا یا مطلب ان کے آپس میں نہ بن سکے تو طلاق ہوگی کسی وجہ سے، تو اب وہ پہلے شوہر کے ساتھ طلاق کر سکتی ہے۔ لیکن اگر پہلا شوہر اس کی کسی شرط پر مطلب شادی کروائے دوسرے کسی مرد کے ساتھ کہ تم اس کو طلاق دو گے، مطلب اس کو کوئی پیسے دے دے یا اس کو کوئی اور لالچ دے کہ اگر تم اس کے ساتھ نکاح کرو اور پھر اس کو طلاق بھی دے دو تو جو نا میں تمہیں یہ سب کچھ دوں گا، ٹھیک ہے، تو یہ عمل جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ عورت کا اپنے پہلے شوہر کے ساتھ نکاح جائز ہے، لیکن تب اگر دوسرا شوہر کسی مجبوری کی وجہ سے اس نے اس کو طلاق دے دیا یا وہ فوت ہو گیا ہے، مطلب ارادتاً نہ، اس نے پہلے سے ایسا ارادہ نہ ہو۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ جو دوسری اس نے شادی کی ہے تو مرد کا اس کے ساتھ جمع اس نے، ٹھیک ہے، جمع کا مطلب آپ کو کلیئر ہو گیا ہو کہ اس نے جمع بھی کیا ہو اور اس نے اس کے ساتھ وقت بھی گزارا ہو۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں فَإِن پھر اگر جی فَإِن پس اگر طلاق وہ طلاق دے اسے فلا جناح تو کوئی خرچ نہیں علیہما ان دونوں پر، این کیا یتراجع رجوع کر لیں ان بشرطیہ ظنہ انہیں خیال ہو، این کے یقیما وہ قائم کر رکھ سکیں گے حدود اللہ اللہ کی حدیں۔ بس اگر وہ دوسرا طلاق دے اسے تو کوئی حرج نہیں ان دونوں پر کہ رجوع کر لیں بشرطیہ انہیں خیال ہو کہ وہ قائم رکھ سکیں گے اللہ کی حدوں کو۔ وَتِلْکَ اور یہ حدود اللہ کی حدیں یبینھا وہ بیان فرماتا ہے انہیں لقوم یعلمون ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں جن کو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے بیان فرماتا ہے جو علم رکھتے ہیں، مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز واضح کر دی ہے، لیکن یہ چیز واضح صرف ان کے لیے جو لوگ علم رکھتے ہیں، جن کو علم ہی نہیں ہے تو وہ تو پھر کچھ بھی نہیں نہ سمجھتے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اگر علم حاصل کر رہے ہیں تو اس کو اچھے طریقے سے حاصل کرنا ہے، جہاں سمجھنا ہے اس کو لازمی پوچھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی بیٹا اگر کہیں پہ بھی کوئی بھی ذرا سے بھی کنفیوژن ہے تو آپ نے لاسٹ میں پوچھنی ہے، کیونکہ آج کا جو لیکچر ہے یہ کافی تھوڑا ڈیپ تھا، اس میں کافی مسائل تھے، تو ان کو لازمی آپ نے پوچھنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔